बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अमारा महमूद है। वेलकम आपको मेरे चैनल पर। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ जो मैंने आपके लिए चीज़ बनानी है। ये चीज़ है मेरे पास, ये क्रश चीज़ लाई हूँ। तो ये मेरे पास चिकन ड्रम स्टिक मैंने बनाने हैं आज, ठीक है। ये मेरे पास 12 अदद हैं और इनको मैंने धोकर अच्छी तरह साफ़ सुथरा करके रखा है। और ये आलू हैं, इनको भी मैंने धोकर रखा है। इनको मैंने बॉईल करना है, उबालती हूँ, ठीक है। जो चिकन है इसमें जो चीज़ें जाएंगी, सबसे पहले हमने इसको बॉईल करना है। इसमें सिर्फ हमने गार्लिक, जो लहसुन, प्याज, अदरक और एक सब्ज़ मिर्च, इसको मैंने ग्राइंड कर लिया था। ये सिर्फ जाएंगी, ठीक है। जिसको ये बॉईल हो जाएगा तो उसके बाद इसमें जो चीज़ें हमने मिक्स मसाला करना है, ये होगा नमक है, सुरख मिर्च है और काली मिर्च है और सूखा धनिया कुटा हुआ, ठीक है। और ये चीज़ मैं लाई हूँ, ये मेरे पास सादा मैदा है और ये ब्रेड क्रम है। ये देखें, ये वाला मेरे पास है। इसमें ये मैंने आज बाज़ारी इस्तेमाल करूँगी। और सब्ज़ धनिया है, इसको भी मैंने काटना है। और लेमन जूस है, ये इसमें चीज़ें जाएंगी, ठीक है। अब मैं ये आलू बॉईल करने लगी हूँ और चिकन ये मैं आपको दिखाती हूँ। अच्छा, ये देखिए, ये मेरे पास, ये मैंने पैन में पानी डाल के रखा हुआ था। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अब इसमें ये मैंने आलू डाल दिए हैं। ये तो आराम से अब उबलता रहेगा। और ये जो दूसरा बर्तन है, इसमें मैंने पानी डाला है और अब इसमें मैं चिकन डालती हूँ। ये देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये अब सारे चिकन जो लेग्स हैं ये मैं इसमें डालती हूँ। और साथ ही इसमें हमने सिर्फ गार्लिक और जो लहसुन, अदरक, प्याज, सब्ज़ मिर्च का जो मैंने ग्राइंड किया है वो मैं डालूँगी। प्याज मुंह से निकल गया, वैसे ही प्याज नहीं था। ये देखिए, ये मैंने डाल दिया। इसको थोड़ा सा गर्म हो जाए, उबाल आ जाए, तो फिर इसको मिक्स करके फिर मैं दिखाती हूँ। अब ये देखिए, इसमें पानी गर्म हो गया है। इसको अच्छी तरह ये मिक्स करके मैं इसका ढक्कन लगाने लगी हूँ। ये देखिए, अब इसको ये गर्म होने लगा है तो मैं इसको ढक्कन लगा दिया। इसको तकरीबन हम 15 मिनट के बाद हम इसको खोलेंगे, ठीक है। और ये जो आलू हैं, ये देखिए, आलू भी, इसको मैं ढक्कन लगा दिया। इसको तकरीबन आधा 25 मिनट लगेंगे आलूओं को। तो हम आपको मिलते हैं तकरीबन 25 मिनट के बाद, ठीक है। ये 15 मिनट हो गए हैं। मैं अब आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, पानी भी इसका खुश्क हो गया और माशाल्लाह इसको देखें अच्छी तरह गल भी गया है। मैं अब इसको थोड़ा सा ठंडा करके, बहुत धुआं है, थोड़ा सा ठंडा करके इसके पीस करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ। आलू भी तकरीबन हो गए हैं और उसको मैंने बंद कर दिया है। वो दम में पानी, उसका जो थोड़ी बहुत कसर है वो पूरी हो जाएगी, ठीक है। मैं इसको ठंडा करके और पीस करके दिखाती हूँ। चिकन था, चिकन लेग्स, उसकी मैंने ये छोटी छोटी बोटियाँ उतारी। ये मैंने इसलिए इसको रखा है कि आपको दिखाऊं कि इस तरह करके, इस तरह आपने इसका सारी बोटियों को वलीदा कर लेना है, उतार लेना है। और इसकी हड्डियां जो हैं वो आपने एक साइड पे रखनी है, उनको फेंकना नहीं है, ठीक है। ये देखिए, आलू भी उबल गए हैं। मैंने इनको छोटे छोटे भी पीस काटे हैं। ये सारा जितना ये चिकन है ना, ये मैं इसमें डालने लगी हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ठीक है। क्योंकि चिकन जो था ये, इसमें हमने नमक मिर्च नहीं डाला था। अगर आपने बच्चों के लिए बनाना है तो आप इसमें काली मिर्च और नमक डाल के आप इस तरह बना के अपने बच्चों को दे सकते हैं, ठीक है। अब इसमें जो चीज़ें डालने लगी हूँ, ये जो जितने ये मसाले हैं, ये देखिए, ये मैं इसमें अब डालने लगी हूँ, ठीक है। बाकी आप हस्बे जायका, कोई नमक शमक अगर का कम ज़्यादा हो, थोड़ा हो तो आप डाल सकते हैं। और ये मैं सब्ज़ धनिया भी डालने लगी हूँ, ठीक है। अब इसको मैं ना मिक्स करने लगी हूँ। अब ये देखिए, ये हड्डियाँ हूँ है ना, कि हड्डियाँ तो मैं सजा के रखिया ने। ये बेचारा चिकन सी जिद्दियां हड्डियां मैं उतार दित्तियां ने, ते सारे कदीमा दी जिहड़ियां हड्डियां होंदियां ना, देखदा है वो चीज़ां ने।
لیکن ایسے جیسے تیار ہوئے گا پھر ایسے اتنا خوبصورت لگے گا. ٹھیک ہے این ہوں میں دیکھو مکس کرنے لگی جے. اچھی طرح اس کو مکس کرنا ہے کہ یہ سارا مکس ہو جائے. ٹھیک ہے یہ میں مکس کر کے آپ کو دکھاتی ہوں. اب یہ دیکھیں اب اس وقت میں تھوڑا سا لیمن جوس بھی ڈالنے لگی ہوں. اس سے یہ تھوڑا سا نا ٹیسٹی بھی ہو جائے گا, کھٹا کھٹا ہو جائے گا. اگر آپ نے نہیں ڈالنا تو آپ نہ ڈالو, لیکن ڈالیں گے تو زیادہ اچھا لگے گا, مزیدار ہو جائے گا. ٹھیک ہے یہ دیکھیے یہ میں نے اتنا ہم نے ادھر سے وہ لیا ہے میں لیتا. اس کو ایسے کر کے ٹکی بنانا ہے. ٹھیک ہے ٹکی لے کے پھر ہم نے یہ جو چیز ہے کرش اس کو میں نے ایسے لگانا ہے ایسے کر کے. اب ایک آپ نے ہڈی اٹھانی ہے, اس کو بیچ میں رکھ کے ایسے دبانا ہے, دبا کے یہ مکس ہو جائے گا. یہ دیکھیں ٹھیک ہے ہوں دیکھو یہ میرے پاس تھا سادہ میدا. اس کو ایسے کر کے اب یہ دیکھیے اس کو ایسے کر کے انڈا مجھے یاد نہیں رہا تھا, یہ انڈا میں نے پھینٹ لیا. انڈے کو ہم نے ایسے کر کے اچھی طرح ٹھیک ہے. اب یہ بریڈ کرم میں ہم نے ایسے لگانا ہے. یہ دیکھیے آپ نے اپنی بریڈ کرم گھر بھی بنا سکتے ہیں جو بریڈ ہوتی ہے. میں نے تو یہ بازاری تھا, اس کو میں نے یہ لیا ہے. اب یہ میں ایسے کر کے رکھنے لگی ہوں. یہ دیکھیے اب اس کو میں یہ تیار کر کے تو پھر میں آپ کو دکھاتی ہوں. ٹھیک ہے یہ دیکھیں. اچھا یہ دیکھیے یہ میں نے ساری بنا لی ہیں اور اب میں ان کو آپ کو تل کے دکھاتی ہوں کیونکہ اس کے اندر چیز وغیرہ ہر چیز جا چکی ہے. یہ دیکھیے ٹھیک ہے اب میں تلتی ہوں آپ کے سامنے. یہ تیل گرم ہو چکا ہے ماشاءاللہ اور میں اس میں ڈالنے لگی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کچھ میں نے ڈرم سٹک دیکھی تھی وہ جو بہت ہی زیادہ باریک چکن ہوتا ہے اور آلو بھی بہت زیادہ باریک ہوتے ہیں. میں نے زیادہ باریک نہیں رکھے, تھوڑے تھوڑے وہ جو بٹس ہیں چکن کے وہ ایسے رہے ہیں. تو آپ نے اگر بہت زیادہ باریک کریں تو آپ باریک کر لیں, لیکن اس طرح زیادہ مزے کے بھی لگیں گے. آپ اس طرح بھی بنا کے دیکھیں. ٹھیک ہے یا میں دیکھتی ہوں یہ آپ کو بنا کے دکھاتی ہوں. یہ دیکھیں ابھی تھوڑا سارا اس کو کرنے دیں. ایک سائڈ ہو گئی کیونکہ یہ بہت جلدی پکے گا. یہ دیکھیں یہ ہم سائڈ چینج کر دیں گے. ہم نے اس کو بہت زیادہ کالا نہیں کرنا کیونکہ ہر چیز پکی ہوئی ہے. یہ صرف اس میں ہم نے یہ سرخ ہی کرنا ہے اور پکانا ہے بس. آپ نے میرے چینل کے اوپر میرا چینل سبسکرائب کر کے گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیجیے گا. مجھے امید ہے کہ آپ کو میری جتنی بھی کوشش ہے, جتنے میں کھانے بناتی ہوں آپ کو پسند آتے ہوں گے. یہ آپ نے ضرور اپنے گھر میں بنانا ہے, کوشش کرنا ہے. یہ بچوں کے لیے بھی بہت اچھا ہے, بچے بہت مزے سے کھائیں گے. اس میں اتنی مرچیں وغیرہ نہیں ہیں. اگر آپ نے اپنے لیے بنانا ہے تھوڑا کرارا کرنا ہے تو آپ مرچیں نمک زیادہ کر لیں. یہ دیکھیں ہمارے یہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ کتنا اچھا اس کا کلر آیا ہے. یہ دیکھیں یہ دیکھیں یہ میں نکال کے آپ کو دکھاتی ہوں. یہ دیکھیں ادھر میں رکھ لی تھی. یہ دیکھیے اب یہ میں نے ماشاءاللہ اس پلیٹ میں رکھ کر اس کو تیار کیا ہے. آپ نے بھی اپنے گھر میں اس کو ضرور تیار کرنا ہے اور یہ چاہے جون سا مرضی ڈیزائن بنا لیں. یہ میں نے تو اس طرح بنایا ہے. اب میں آپ کو تھوڑا سا چینج بھی کر کے دکھاتی ہوں. اچھا یہ دیکھیے یہ سبز مرچیں بھی ہیں, یہ بھی میں نے ادھر ڈال دی ہیں. یہ میرے پاس جو چیز بچی تھی چیز بھی ادھر میں نے ڈال دی ہے. ٹھیک ہے یہ دیکھیں یہ سیلڈ بھی ہے تھوڑا سارا. یہ ساتھ یہ کیچپ ہے. دیکھیں یہ چٹنی ہے, چٹنی میں بھی ہم نے اور یہ جو بنایا ہے میں نے یہ آپ کے لیے بریڈ کرم اور یہ سارا کچھ
یہ آپ نے اپنے گھر میں ضرور بنانا ہے، ٹرائی کرنا ہے، اور اپنے دعاؤں میں مجھے پلیز ضرور دعا یاد رکھیے گا، اپنے گھر والوں کا، ارد گرد والوں کا، اپنے ملک کے لیے بہت دعائیں کرے، سب کا خیال رکھیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔